बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और कुछ हम चाह रहे हैं कि आपके साथ सियाचिन के हवाले से कुछ ऐसी तफसीलात शेयर करें जो शायद आप लोगों ने पहले सुना भी नहीं होगा। चूंकि मैंने सियाचिन के अंदर 8 दिन गुजारे थे, तो मैं चाह रहा था कि सियाचिन के इन 8 दिनों के अंदर जो पूरी एक डिटेल है वो आप लोगों के साथ शेयर कर सको, और कुछ ऐसी चीज़ें सियाचिन के हवाले से आप लोगों को बता सको कि वहाँ पे जो हमारे फौजी जवान हैं वो सियाचिन के अंदर दिन रात किस तरह गुजारते हैं, वहाँ पे मसाइल क्या है, मुश्किलात क्या है, जो हमारे फौजी जवान हैं वो किस किस्म की कुर्बानियाँ वहाँ पे दे रही है, सियाचिन के हालात किस तरह थे, वहाँ पे ज़िंदगी गुजारना कितना मुश्किल है, क्योंकि ऑक्सीजन न होने की वजह से, बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन की कमी की वजह से वहाँ पे मैंने क्या पेश किया, मैंने क्या देखा। और शायद मैं पाकिस्तान का वाहिद जर्नलिस्ट होगा कि मुझे सियाचिन के तमाम जो हाई टॉप्स हैं वहाँ पे जाने का मौका मिला, और वहाँ पे मैंने ये 8 दिन गुजारे। तो मैं चाह रहा हूँ कि ये किस्तों में आप लोगों के साथ सियाचिन की ये पूरी एक जो बायोग्राफी एक किस्म की थी वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगा, और आप लोगों को बताऊंगा कि वहाँ पे क्या सूरत हाल थी, वहाँ पे किस किस्म का मौसम था, वहाँ पे किस किस्म की ज़िंदगी थी, वहाँ पे जो मैंने देखा, क्या कुछ देखा, ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। और इन तमाम किस्तों के लिए आप अपनी इस YouTube चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि जितनी भी हमारी आगे एपिसोड आएंगे, किस्त आएंगे, वो आप देख सके। सबसे पहले तो हम जब इस्लामाबाद से रवाना हुए तो हम PIA के ज़रिए स्कर्दू पहुंच गए, और वो तकरीबन कुछ 40 मिनट का फ्लाइट था। और जब हम स्कर्दू एयरपोर्ट पहुंच गए तो वो पहाड़ों के बिल्कुल बीच में एक बड़ा प्यारा सा छोटा सा एक एयरपोर्ट है, और अभी चूँकि इस्लामाबाद से उसके लिए बाकायदा परवाज़ें रेगुलर शुरू हो गई हैं, तो अभी बड़ी आसानी के साथ आप वहाँ पे पहुँच सकते हैं। स्कर्दू बहुत ज़्यादा खूबसूरत एक वैली है और बड़ी प्यारी वैली है। जब हम वहाँ पे पहुँच गए तो एयरपोर्ट से सीधे वहाँ पे एक बड़ा प्यारा गेस्ट हाउस था दरियाई सिंध के बिल्कुल किनारे पे, वहाँ पे हम पहुँच गए। और जब हम पहुँचे तो एक स्कर्दू के अंदर एक जो चीज़ मैंने देखा कि स्कर्दू के अंदर जब शाम से पहले पहले तकरीबन 4 बजे वहाँ पे मौसम बिल्कुल अचानक तब्दील हो जाता है, तेज़ हवा चलती है और बड़ा प्यारा किस्म का मौसम वहाँ पे आपको देखने मिलता है। और स्कर्दू वैसे भी जब आप वहाँ पे सिटी के अंदर निकलते हैं तो एक छोटा सा शहर है और बड़ा प्यारा शहर है। लोग स्कर्दू के बड़े अच्छे हैं। वहाँ पे हमने देखा कि जो फ्रूट्स के बागात है, और ये बेसिकली वहाँ के लोगों का एक मेन इनकम सोर्स भी है स्कर्दू के अंदर। वहाँ पे आपको मुख्तलिफ किस्म के जो उनके फ्रूट्स हैं, जिसमें एप्पल, उसके सेब बड़े अच्छे हैं, बहुत ज़्यादा मशहूर भी है। और उसके अलावा जो उनका एप्रिकॉट्स है या इसी तरह वॉलनट्स है, चेरीज़ है, इस किस्म की जो फ्रूट्स है वो बहुत ज़्यादा मशहूर है स्कर्दू की। और वहाँ से न सिर्फ पाकिस्तान के दीगर इलाकों में वो फ्रूट्स आते हैं, बल्कि बाहर दुनिया में भी वो एक्सपोर्ट किया जाता है। और इसी तरह स्कर्दू के अंदर हम वहाँ पे गए तो एक उनके जो मुख्तलिफ झील है, उनके झील बड़े प्यारे हैं। और एक सतपारा जो उनका झील था बड़ा प्यारा था, बहुत बड़ा था। और हम वहाँ पे गए, जब मैंने देखा तो उसके बिल्कुल ब्लू और ग्रीन किस्म के वाटर्स थे और बड़े प्यारे लग रहे थे। हम उसके किनारे पे गए, हमारे साथ जो हमारे दोस्त थे वहाँ पे वो हमारे साथ थे, और हमने वहाँ पे कुछ टाइम भी गुजारा और बहुत ज़्यादा हमने एंजॉय किया, बहुत ज़्यादा एंजॉय किया। क्योंकि उसके पानी अगर आप देख लें तो आप बिल्कुल हैरान हो जाएंगे कि कुदरत के जो नज़ारे हैं या कुदरत की जो वो एक हुस्न है
جو نہ صرف اس ویلی کے اندر ہے بلکہ آپ جب اس جھیل کو دیکھ لیں تو آپ کو احساس ہو جائے گا کہ واقعی اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ کتنے حسین قسم کے مناظر پیدا کیے ہیں. تو ایک ان کے جو وہ جھیل تھی، ایک یہ ستپارا، اور اسی طرح ان کی وہاں پہ ہم نے دیکھا کچورا بھی ایک ان کا جھیل تھا، وہ بھی بڑا پیارا تھا. لیکن ان کے اسکردو کے اندر جتنی بھی جھیل ہے، جب آپ جس میں بھی جائیں گے تو آپ بہت زیادہ اس کو انجوائے کریں گے. اسی طرح دنیا کے جو 14 ٹاپ پیکس ہیں، جو بڑی چوٹیاں ہیں، اس میں اگر آپ دیکھ لیں تو اس میں 4 جو مین ہے وہ اس اسکردو کے اندر موجود ہیں، جس میں آپ دیکھ لیں K2 ہے، یا براڈ پیک ہے، یا اس کا جو گاشر بروم ہے. اسی طرح جو نانگا پربت ہے وہ پھر دیامر والی سائٹ پہ ہیں. لیکن اسکردو کی اہمیت یہ بھی ہے کہ دنیا کے جو ٹریکر ہے، جو ٹریکنگ کے لیے آتے ہیں، تو وہ اسکردو میں آ جاتے ہیں، کیونکہ جو یہاں کے ٹریکس ہیں تو وہ پوری دنیا کے اندر مشہور ہیں، اور اسی وجہ سے بہت زیادہ لوگ باہر دنیا سے آتے ہیں. اور پھر یہاں کے لوکل لوگوں کے لیے بھی وہ ایک بڑا اچھا قسم کا سورس آف انکم اسی وجہ سے ہے کہ یہ لوکل لوگ پھر ان کے ساتھ جاتے ہیں، ان کے ایز اے گائیڈ جاتے ہیں، ان کو سپورٹ دیتے ہیں، ان کو گائیڈ کرتے ہیں. تو یہ بھی ایک وہاں کے لوگوں کے لیے ایک بڑا اچھا سورس آف انکم ہے یہی ٹورسٹ. اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے خوراک بھی بڑے اچھے ہیں اسکردو کے. اگرچہ وہاں پہ ایکسپینسیو تو ہے ڈیفینیٹلی، کیونکہ بہت زیادہ دور ہے. تو وہاں تک آپ دیکھ لیں کہ اسلام آباد سے تقریباً آپ بائی روڈ اگر جاتے ہیں تو راؤنڈ اباؤٹ 25-30 گھنٹوں میں آپ پہنچ جاتے ہیں. تو پھر آپ یہاں سے اگر وہاں پہ مختلف خوراک کی چیزیں پہنچ جاتے ہیں تو آپ خود ہی سوچ لیں کہ وہ کتنا مشکل ہے. تو اسی وجہ سے وہاں پہ جو پرائسز ہیں وہ بہت زیادہ ہے بنسبت باقی علاقوں کے. ایک اگر آپ جائیں گے تو شنگریلا جو ریزورٹ ہے، جو ہوٹل ہے، وہاں پہ ضرور آپ جائیں. اس کو آپ لوگ بہت زیادہ انجوائے کریں گے. بہت پیارا ہے، بہت جہاں پہ وہ نیچرل بیوٹی آپ دیکھیں گے تو آپ بہت زیادہ انجوائے کریں گے. ہم لوگ وہاں پہ گئے تھے اپنے دوستوں کے ساتھ، ہم نے وہاں پہ ڈنر کی تھی، تو ہم نے بہت زیادہ انجوائے کیا تھا، اور یقینی طور پہ آپ لوگ بھی اس کو بہت زیادہ انجوائے کریں گے. تو آپ جب بھی اگر اسکردو جائیں گے تو ضرور شنگریلا جائیں. شنگریلا کو بالکل مس نہ کریں، کیونکہ وہاں پہ جب آپ اسکردو میں جائیں گے اور اس کو اگر آپ مس کریں گے تو آپ یقینی طور پہ جو ایک خوبصورتی ہے اس کو پھر آپ لوگ مس کریں گے. انشاءاللہ ابھی نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم سیاچن کے اندر داخل ہوں گے، سیاچن میں جائیں گے، اور میں آپ کو بتاؤں گا کہ جو ہمارا پہلا اسٹیشن تھا ہم کہاں گئے، اور وہاں پہ میں نے کیا دیکھا، اور وہاں پہ جو ہم نے ٹائم گزارا. کیونکہ ہم پہلے دن جو تھے وہ جہاں پہ گئی تھی اس سے آگے پھر K2 ہے. تو انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا کہ جب ہم وہاں پہ پہنچ گئے تو کیا مناظر تھے، کیا کچھ میں نے دیکھا، ہم کس طرح پہنچ گئے. تو انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ کے لیے آپ اپنے اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور انشاءاللہ کل میں آپ کے ساتھ اگلے ایپیسوڈ کے حوالے سے آپ کو ڈیٹیل مزید بتاؤں گا. تھینک یو ویری مچ. ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے.